अस्सलाम वालेकुम। कहानी को आखिर तक पूरा सुनिएगा और अगर आप चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। उसके हाथ में मोर के पंख थे। जब क्लाशनकोफ की गोलियां उसका सीना छलनी करते हुए गुजर गई थी, मोहल्ले में जो इक्का दुक्का मर्द घरों में मौजूद थे वो भी घरों में दबक कर बैठ गए थे, जबकि उसकी सगी बहन ने घर के बैरूनी दरवाजे को तब तक अंदर से ताला लगाए रखा था जब तक उसे यकीन न हो गया कि अब उसके भाई की जान निकल चुकी होगी। जब पहली गोली उसे लगी थी तो वो घर की जानिब दौड़ा था, मगर गोली ऐन दिल के मुकाम पर लगी थी। चंद कदम उठाने के बाद वो मुंह के बल ज़मीन पर आ गिरा था। उसका नाम शामिर फैसल था। पेशे के लिहाज से रेड़ी बांध था और गांव जाकर रेड़ी पर सब्जियां बेचता था। उसकी फैमिली में महज उसकी एक बहन थी जिसे वो शहजादियों की मानद रखता। उसकी बहन का नाम फहमीदा फैसल था, जो कि कंप्यूटर साइंस में एमफिल कर रही थी। यह बात रोज़ रोशन की तरह आया थी कि वो महज सब्ज़ी बेचकर अपनी बहन की तालीम के अखराजात पूरे नहीं कर सकता था, लिहाजा उसने अपने घर का ऊपर वाला पोर्शन किराए पर चढ़ा रखा था। इस किराए की मद में मिलने वाली रकम पर वो फ़कत बहन की तालीम पर खर्च करता था, बाकी जो कुछ बच जाता वो जमा करके रख लेता, जबकि अपनी मजदूरी से वो बहन की ख्वाहिशात और खुराक पूरी करता था। गरीब गुरबा की इस कॉलोनी में जो चंद सफ़ेद पोश घराने थे उनकी लड़कियों से भी अच्छे और महंगे कपड़े अपनी बहन को दिलाता था। उसकी बहन को मुख्तलिफ परिंदों के पर जमा करने का बहुत शौक़ था, लिहाजा वो अपनी मेहनत मजदूरी के दौरान मिलने वाले परिंदों के पर भी जमा करता। उसके अलावा शिकारी हजरात से भी राब्ते में रहता। वो जब भी कोई परिंदा शिकार करके लाते तो शामिर फैसल जाकर उस परिंदे का नाम, खसूसियात, उसका मस्कन, तफसीलात उसके साथ पूछने के बाद वो पढ़ लाकर अपनी बहन को देता और परिंदे का नाम भी बताता। साथ ही उसने एक डायरी बना रखी थी जिस पर वो ये दर्ज करता था कि फ़लाँ परिंदे का पर उसने किस जगह, किस शख्स और कितनी मोहब्बत से लिया। अपनी बहन की खुशियों की खातिर की गई तकदो का उसने कभी हिसाब नहीं रखा था। बस उसकी बहन के चेहरे पर छाई खुशियों भरी मुस्कुराहट ही उसकी तमाम मेहनत का फल थी। मोहल्ले का सबसे शरीफुन नफ्स नौजवान शामिर फैसल था। तकरीबन तमाम मोहल्लेदार उससे खुश थे, सिवाय चंद एक उसके हम उम्र ओबाश लड़कों के, जिनके उसे कोई परवाह ना थी। दूसरी तरफ वो बहन की, जिसकी खुशियों की खातिर अपनी दिहाड़ी छोड़कर वो परिंदों के पर जमा करने चला जाया करता था, उसी बहन ने भाई की गैर मौजूदगी में अपने किराएदार से राहो रस्म बढ़ा लिए, जो बाद अज़ां नाजायज़ ताल्लुकात में बदल गए। इन ताल्लुकात की खबर शामिर फैसल को भी हो गई, मगर उसने सुनी सुनाई बातों पर यकीन करने के बजाय अपनी बहन से तस्दीक कर लेना बेहतर समझा। लिहाजा जब उसकी अपनी बहन से इस मुतलिक बात की तो उसकी बहन ने ना सिर्फ साफ मुकर गई बल्कि अपनी मरी हुई माँ की कसम भी खाई कि ऐसा कुछ नहीं है। मगर कहते हैं ना कि निकला हुआ चांद किसी से नहीं छुपता, बल्कि इसी तरह यह बात भी ज़्यादा दिन तक शामिर फैसल की नज़रों से ओझल ना रह सकी और एक दिन जब वो फेरी करने के लिए गया तो अपनी रकम घर भूल गया। रेड़ी किसी साथी के हवाले करके वो घर से रकम उठाने आया तो उसने अपने किराएदार को घर से निकलते देख लिया और अपनी गैर मौजूदगी में किराएदार को घर से निकलता देखकर उसे यकीन हो गया कि मोहल्ले वाले ठीक कहते हैं। मगर उसने सुबह सुबह अपनी बहन से इस मौजू पर कोई बात ना की और रकम उठाकर घर से निकल गया। शाम को आते ही सबसे पहले उसने किराएदार को 2 दिन के अंदर अंदर घर खाली करने का कहा और फिर अपनी बहन से इस बात सवाल किया कि आज सुबह मेरी गैर मौजूदगी में यह किराएदार घर क्यों आया था। फहमीदा फैसल ने अब भी अपने गुनाह अपने भाई से छुपाते हुए कहा कि हमारे कमरे में रस्सी का एक टुकड़ा पड़ा था जिसे देखकर मैंने सांप समझ लिया और डर गई। तो किराएदार को आवाज़ दी, उसने आकर देखा तो रस्सी का टुकड़ा था। शामिर के दिल में वसवसा पैदा हो चुका था, मगर अब की बार भी वो बहन की वजाहत पर मुतमईन हो गया और उसने बजाय तहकीक करने के बाद को रफा दफा कर दिया, क्योंकि किराएदार घर छोड़कर दूसरी गली में मुंतकिल हो चुका था। दूसरी तरफ उसकी बहन और किराएदार गुनाह के लज्जत के इतने आदी हो चुके थे कि अब किराएदार ना आता तो उसकी बहन घर से एकेडमी पढ़ाने के नाम पर निकलती और जाकर अपने महबूब के साथ वक्त गुजारती। शामिर फैसल अपनी बहन को किराएदार के पास अपनी आंखों से जाते देखा तो उसके पीछे मौका पर पहुंच गया, जहां वो दोनों अपनी हवस बुझाने में मसरूफ़ थे। शामिर फैसल ने अपनी बहन को घर जाने का कहा तो उसकी बहन ने साफ साफ इनकार कर दिया और अपने महबूब से शादी करने की ख्वाहिश का इजहार किया। बसूरत दीगर कोर्ट मैरिज करने की धमकी दी। शामिर के पास इस वक्त बात को टालने के सिवा कोई चारा न था, लिहाजा उसने बहन की बात बज़ाहिर मान ली और उसे घर ले आया।
گھر آ کر وہ اپنی بہن سے انتہائی سختی سے پیش آیا اور سابقہ کرایہ دار کے ساتھ اس کی شادی کرنے سے صاف صاف انکار کر دیا، اور دلیل یہ دی کہ جو کہ شخص نکاح تک انتظار نہیں کر سکا اور تمہیں پاکیزہ نہیں رہنے دیا، وہ شخص شادی کے بعد تمہیں کبھی خوش نہیں رکھ سکتا۔ اس کی بہن نے یہ دلیل ماننے سے انکار کر دیا تو شاہ میر فیصل نے اپنی بہن سے موبائل چھین لیا، اسے اب کمرے میں بند کر کے لاک کر کے کام پر جانے لگا۔ نہ جانے کس طرح اس کی بہن نے اپنے محبوب سے رابطہ دوبارہ بحال کر لیا اور اپنے محبوب کو اور اپنے بھائی کو جان سے مروانے پر رضامند ہو گئی۔ اس کے لیے ایک کرائے کے قاتل کا انتظام کیا گیا، جس کو پیسوں کے عوض وہ سونے کی چین اور انگوٹھی دی گئی، جو شاہ میر فیصل نے بڑی شوق سے اپنی بہن کو بنوا کر دی تھی۔ آج جب شاہ میر فیصل کہیں سے اپنی بہن کے لیے سفید مور کے پنکھ لا رہا تھا تو گھر کی دہلیز کے عین سامنے اسے کلاشنکوف کی گولیوں سے بھون دیا گیا۔ پہلی گولی لگنے پر وہ گھر کی طرف بھاگا، مگر منہ کے بل گر پڑا۔ قاتل جس نے قتل کے پیسے لیے تھے وہ شاہ میر کے سر پر پہنچا اور اس کو سیدھا کیا اور پورا بریسٹ اس کے سینے میں اتار دیا۔ محلے میں موجود اکا دکا مرد فائرنگ کی آواز سن کر گھروں میں دبک کر بیٹھ گئے۔ جب آواز بند ہو گئی تو کافی دیر بعد فہمیدہ فیصل نے دروازہ کھول کر رونا پیٹنا شروع کر دیا۔ اس کی آواز سن کر محلے کے باقی عورتیں بھی باہر نکل آئیں، ساتھ ہی کچھ بزرگ مرد بھی باہر آ گئے۔ جب لوگوں نے شاہ میر فیصل کی لاش دیکھی تو ہر کوئی یوں رونے لگا جیسے ان کا سگا بیٹا مر گیا ہو۔ پولیس کو اطلاع دی گئی اور محلے کے لوگوں نے سیدھا اس کی بہن پر شک کیا۔ فہمیدہ فیصل سے پولیس کے سوالات کے سامنے چند منٹ بھی نہ ٹک پائی اور اپنا جرم قبول کر لیا کہ اس نے اپنے عاشق کے ذریعے کرائے کے قاتل کا انتظام کیا۔ کرائے کا قاتل اسی محلے کا ایک اوباش لڑکا تھا۔ یوں فہمیدہ فیصل، اس کا عاشق اور کرائے کا قاتل تینوں گرفتار ہو کر اپنے انجام کو پہنچ گئے، مگر فہمیدہ کے عمل نے ثابت کر دیا عورت جب بہکاوے میں آ جائے سانپ کی مانند اپنی اولاد کو بھی کھا جاتی ہے۔ وہ شکاگو کے چند معروف پاکستانی بزنس مینز میں سے ایک تھا۔ انتہا کا خوبصورت اور ذہین تھا، مگر اس کے ہاتھ اور بازوؤں پر موجود جلنے کے نشانات اس کے حسن کو گہنا دیتے تھے۔ لوگوں کو جلنے کی وجہ سے بن جانے والے وہ داغ دیکھ کر کوفت ہوتی تھی۔ بھلے منہ پر کوئی نہ کہتا، مگر پیٹھ پیچھے سب ان داغوں سے کراہت کا اظہار کرتے تھے، اور سب کے ذہن میں سوال آتا تھا کہ اتنی دولت رکھتے ہوئے بھی یہ شخص ان داغوں کو سرجری کے ذریعے ختم کیوں نہیں کروا دیتا؟ مگر یہ سوال اس سے پوچھنے کی ہمت کوئی نہیں کرتا تھا، کیونکہ سب کے کاروباری مفادات اس شخص سے جڑے ہوئے تھے اور کوئی بھی بزنس پارٹنر اس سے ناراض کر کے کاروباری خسارہ برداشت کرنا نہیں چاہتا تھا۔ پھر ایک دن انہوں نے خود ہی اس راز سے پردہ اٹھا دیا اور ایک واقعہ سنا دیا اور کہا کہ میرا نام زاویار جان بلوچ ہے۔ میں 1919 میں امریکہ منتقل ہو گیا تھا، مگر یہاں منتقل ہونے سے کچھ سال قبل جب روس افغانستان کی جنگ زوروں پر تھی اور کچھ افغان مہاجرین پاکستان آئے ہوئے تھے تو کچھ پٹھان میرے علاقے میں بھی آباد ہوئے۔ ان میں سے ایک عورت تھی جس کا شوہر ٹینک کا گولہ لگنے سے شہید ہو گیا تھا، جسم کے ٹکڑے ہو گئے تھے، اور اس عورت کے پاس فقط شوہر کی جوتی کا ایک پاؤں بچا تھا جو اس نے بطور نشانی اپنے پاس رکھ لیا تھا۔ سینے سے چند ماہ کی بچی کو لگا کر رکھا تھا اور بھوک کا یہ عالم تھا کہ عورت کی چھاتیوں میں بچی کو پلانے کے لیے دودھ بھی نہ تھا۔ خوراک کی کمی کے باعث وہ خشک ہو چکا تھا، بچی بھوک کی وجہ سے بلک رہی تھی۔ ان دنوں میں کوئٹہ میں دودھ دہی کا کام کرتا تھا۔ وہ عورت میری دکان پر آئی اور بچے کے لیے مفت دودھ طلب کیا۔ تب دودھ کی قیمت اتنی زیادہ نہ تھی، مگر میں اگر بچی کے لیے 2-3 کلو دودھ عورت کو مفت بھی دے دیتا تو مجھے فرق نہ پڑتا، مگر جب میری نظر اس عورت پر پڑی تو اس کا حسن دیکھ کر میرے اندر شیطان جاگ گیا۔ میں نے اپنے اس نفس کی خواہش پوری کرنے کا ارادہ کر لیا، اسی لیے عورت کو ورگلانے کے لیے کہا، بچی ابھی چھوٹی ہے، تم اسے ماں کا دودھ پلا، یہ جانور کا دودھ اس کے لیے انتہائی نقصان دہ ہے۔ میری بات سن کر وہ عورت کچھ شرمندہ ہوئی اور کچھ غصہ ہوتے ہوئے بولی کہ میرا دودھ حالات کی سختی کی وجہ سے خشک ہو چکا ہے، دودھ کیا خون بھی نہیں نکل رہا، ورنہ وہی اپنی بچی کو پلا دیتی۔ عورت کی بات سن کر میں مطلب کی بات پر آ گیا اور کہا کہ مجھے یقین نہیں آتا، تمہارے پاس دودھ نہیں ہے، لہٰذا میں خود تصدیق کروں گا، اگر تمہاری بات سچ ہوئی تو تمہیں تمہاری ضرورت کے لیے دودھ دے دوں گا۔ میری بات سن کر اس عورت نے انتہائی سخت رد عمل دیتے ہوئے انکار کر دیا اور اپنی خواہش نہ پوری ہوتی دیکھ کر میں نے اسے ایموشنلی بلیک میل کرنا لگا۔ جب میری بات سن کر وہ عورت غصے کی حالت میں آگے چل دی تو میں نے پیچھے سے آواز دیتے ہوئے کہا کہ شوہر پہلے مر چکا ہے، والدین اور بہن بھائیوں کی خبر نہیں، کہیں ضد اور غصے کی وجہ سے اپنے بچے کو بھی نہ گوا دینا۔ میری الفاظ نے میری امیدوں کے مطابق اثر کیا۔ میری بات سن کر وہ عورت رک گئی، کچھ دیر سوچنے کے بعد پلٹی اور پھر روتے ہوئے کہنے لگی، تم تسلی کر لو۔ میں اس کے آنسوؤں کو نظر انداز کرتے ہوئے اپنے ہاتھ
नापाक इरादे से उसके जिस्म पर फिरने लगा और साथ ही उससे रोने की वजह पूछी तो उसने बताया कि मैं इसलिए रो रही हूँ कि आगाज़ इस्लाम में जब कोई सवाली दहलीज पर आता था तो उसका दीन धर्म जाने बगैर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बेटी अपना दुपट्टा यहूदी के पास गिरवी रख कर भी सवाली की मांग पूरी कर दिया करती थी। और आज मुसलमानों के पास सब कुछ होते हुए भी जब उम्मत मोहम्मदिया की ये बेटी एक मुसलमान की दहलीज पर आई तो उस मुसलमान ने अल्लाह के नाम पर देने की बजाय शैतान की बात मानकर देना मुनासिब समझा। औरत के लफ्ज़ महज लफ्ज़ नहीं, तीर थे जो मुझ पर चल गए। मैंने ना सिर्फ उस औरत को ज़रूरत का दूध दिया बल्कि घर पड़ा हुआ अनाज भी उस अफ़गान महाजरीन में तकसीम कर दिया। मैं सारा दिन सारी सारी रात रो रो कर अल्लाह ताला से गुनाह की माफ़ी मांगता और कहता, या अल्लाह अज़ाब देना ही है तो इस दुनिया में कोई आजमाइश दे ले, मैं आखिरत के अज़ाब को नहीं सह पाऊँगा। कुछ अरसे बाद उसे गर्म दूध के गिरने से मेरे हाथ झुलस गए और फिर मेरे एक दोस्त ने मुझे इलाज के नाम पर अमेरिका बुला लिया। यहाँ मेरा इलाज हुआ और यहीं मैंने अपना कारोबार शुरू कर दिया। यहीं शादी कर ली। मेरे हाथ ठीक हो गए मगर जलने के निशानात बाकी रहे। अल्लाह ताला ने मुझे तरक्की दी और मैंने करोड़ों डॉलर का बिजनेस सेट कर लिया मगर अपने हाथों की सर्जरी नहीं करवाई। मुझे पता है मेरे हाथों को देखकर लोगों को कराहत महसूस होती है मगर इन्हीं हाथों को देखकर मुझे अपना गुनाह याद आ जाता है और मैं अल्लाह ताला से तौबा ताइब होने लगता हूँ। बस यही वजह है कि मैंने कभी हाथों की सर्जरी नहीं करवाई। शायद मेरी तौबा कभी कबूल हो जाए। आप लोग भी मेरे लिए ज़रूर दुआ कीजिएगा। मौलवी साहब ने जनाजे की नियत बताने और सिखाने के बाद नियत बांधकर नमाज जनाजा पढ़ाना शुरू कर दी थी मगर वफ़ात पा जाने वाले शख्स की बहन बिना नमाज जनाजा का लिहाज रखे मुर्दा हालत में पड़े भाई को बद्दुआएं दे रही थी। जिस शख्स की पारसाई का पूरा इलाका गवाह था, सगी बहन उसकी लाश की तौहीन कर रही थी। कोई भी शख्स मुकम्मल तवज्जो से जनाजा नहीं पढ़ पाया था। बहुत सारे लोगों की राय थी कि औरत की मिन्नत समाजत करके इसे 10 मिनट खामोश करवाकर जनाजा दोबारा पढ़ लिया जाए मगर औरत की बद्दुआएं लोगों के दिल दहला रही थी और वो किसी भी सूरत खामोश होने के लिए राज़ी न थी। बकौल औरत के उसके भाई ने ज़मीन में से उसका हक भी हड़प कर रखा था जबकि भतीजे कुरान पाक पर हलफ देने को तैयार थे कि औरत अगर नमाज जनाजा सुकून से पढ़ने दे और वो लोग 1 साल के अंदर अंदर सारी ज़मीन पप्पो को दे देंगे। जितना हिस्सा चाहें वो रख लें, बेशक सारी ज़मीन रख लें मगर एक बार हमारे वालिद साहब को कब्र में सुकून से उतरने दे। लोगों की लाख मिन्नत समाजत पर भी मैयत को बद्दुआएं देती वो औरत इस बात पर राज़ी ना हुई। यहाँ तक कि गांव के मुअज़्ज़िज़ीन ने उसे उसका हक दिलाने की ज़मानत भी दी मगर फिर भी पत्थर दिल औरत ने मुर्दा भाई का चैन से जनाजा ना होने दिया, ना उसे सुकून से कब्र में उतरने दिया गया। औरत का नाम सुगरा बीबी था। उसकी 50 साल के लगभग उम्र थी। अपने भाई से 15 साल छोटी थी। आज उसका भाई अपनी 65 साल ज़िंदगी गुजार कर अब नींद सो गया था। जो सुगरा जिंदा भाई को लान तान और बद्दुआएं देती रहती थी वही सुगरा मुर्दा भाई को बख्शने पर तैयार न थी। यहाँ तक कि सबको पता था सुगरा गलत है, उसका भाई हक पर है मगर उसके बावजूद कुर्बो जवार का कोई आलम या मौलवी मुर्दा हालत में सामने पड़े मोहम्मद हयात का जनाजा पढ़ाने के लिए तैयार नहीं था क्योंकि वह जानते थे जनाजा पढ़ाने के बाद वो लोग भी सुगरा के निशाने पर होंगे। सारे इलाके में सुगरा ने अपने भाई के मुतालिक मशहूर कर रखा था। इसका भाई जायदाद में से उसका हिस्सा हड़प कर गया है क्योंकि चंद बुजुर्ग और मुअज़्ज़िज़ लोगों को हकीकत मालूम थी मगर मोहम्मद हयात ने उन्हें भी मना कर रखा था कि मेरी बहन को हकीकत ना बताई जाए। मैं नहीं चाहता कि मेरे बहन मेरे सामने शर्मिंदा हालत में खड़ी हो। सारी ज़िंदगी बहन का मान रखने वाला मोहम्मद हयात खुद आज फोत हो गया था। बहन की हर ज़दा सराइयाँ सुनने के बावजूद पूरा इलाका जनाजे के लिए उमड़ आया था और बहन ने उस मौका पर भी अपनी आहों बद्दुआओं का सिलसिला जारी रखा था। हकीकत यह थी कि जब सुगरा की शादी के दिन करीब थे तो उसने अपने दूर के हिसाब से इतने ज़्यादा जहेज़ की फरमाइश कर दी थी जिसे बज़ाहिर पूरा करना मुमकिन नहीं था। वालिद साहब फोत हो चुके थे। घर में वालिदा और भाई थे। भाई घर का वाहिद कफील था मगर उसकी इतनी हैसियत ना थी कि वो बहन की इस ख्वाहिश के मुताबिक जहेज़ दे सके। लिहाजा उसने अपनी बहन को समझाना चाहा मगर बहन अपनी ज़िद पर कायम रही। यहाँ तक सुगरा की माँ ने भी उसे बहुत समझाया कि तुम्हारा भाई खुद 30 साल का हो चुका है, उसकी अपनी शादी की उम्र गुजर रही है, उसके बावजूद उसे तुम्हारी शादी की फ़िक्र है। अपने भाई का कुछ एहसास करो। मगर सुगरा अपनी बात से पीछे न हटी। यहाँ तक कि उसकी माँ ने उस पर हाथ उठा दिया। जैसे मोहम्मद हयात को यह बात पता चली कि मेरी वालदा ने मेरी बहन पर फ़कत जहेज़ की फरमाइश पर हाथ उठाया है तो वह अपनी बहन के पास गया और उसको उसकी डिमांड का जहेज़ देने का वादा कर लिया। यूँ सुगरा खुश हो गई। दोनों बहन भाइयों की शादी एक ही दिन तय पा गई।
محمد حیات کے گھر پہلے 3 سالوں میں 2 بیٹے پیدا ہوئے، جبکہ سغرا کے گھر 4 سال بعد پہلا بیٹا پیدا ہوا۔ محمد حیات کے 2 بیٹے 2 بیٹیاں، کل 4 بچے تھے، جبکہ سغرا ان کے پاس 2 بیٹیاں 1 بیٹا تھا۔ سغرا کے بھائی نے سغرا کی خواہش کا جہیز دینے کے بعد اپنی ساری زمین قریبی گاؤں کے بہت بڑے زمیندار کو 30 سال کے لیے ٹھیکے پر دے دی تھی اور 30 سال کا ٹھیکہ ایڈوانس دے کر اپنی بہن کی پسند کا جہیز بنوا دیا تھا۔ خود ساری زندگی محنت و مزدوری کر کے اپنے بچوں کا پیٹ پالا تھا۔ بہن کی خواہش کی تکمیل کی خاطر وہ اپنے معصوم بچوں کو چھوڑ کر ملوں میں مزدوری کرتا رہا، مستریوں کے ساتھ کام کرتا رہا، لاہور شہر میں بسوں پر کنڈکٹر بنا رہا تاکہ بچوں کا پیٹ پال سکے۔ دوسری طرف شادی کے 10 سال بعد سغرا نے اپنے شوہر کے اکسانے پر اپنے بھائی سے جائیداد کا حصہ مانگنا شروع کر دیا، جبکہ بھائی زمین پہلے ہی 30 سال کے لیے ٹھیکے پر دے چکا تھا اور بہن کو بھی یہ حقیقت نہیں بتانا چاہتا تھا۔ لہٰذا وہ ٹال مٹول سے کام لینے لگا۔ حالات کے دیکھتے ہوئے سغرا کے شوہر نے جھوٹی افواہ اڑا دی کہ اس کا بھائی ساری زمین بیچ کر پیسہ لاہور کہیں جوئے میں اڑایا ہے، خود سنبھال کر ڈبل ہونے کے لیے بینک میں رکھ دیا ہے۔ اپنے شوہر کی بات سن کر سغرا بھی زیادہ شدت سے جائیداد میں اپنا حصہ طلب کرنے لگی اور بھائی کو بد دعائیں دینے لگی۔ قرب و جوار کا کوئی گاؤں، کوئی بندہ، کوئی رشتہ دار، کوئی گھر سغرا نے نہیں چھوڑا تھا جہاں جا کر اس نے نہ بتایا ہو کہ اس کا بھائی اس کی جائیداد ہڑپ کر گیا ہے۔ سغرا کا آج تک یہی وتیرہ تھا۔ اب محض 1 سال بعد زمین کا ٹھیکہ پورا ہو جانا تھا، جو حقیقت میں پورا ہو چکا تھا، مگر ان لوگوں نے زمین پر کچھ اخراجات کیے تھے۔ ٹیوب ویل لگوایا تھا، زمین لیول کروائی تھی، پختہ خالے بنوائے تھے، جس کی وجہ زمین ان کے پاس 30 سال کے بجائے 37 سال کے لیے رہنی تھی۔ اب ان کے 37 سال پورے ہو چکے تھے۔ یہ سال آخری تھا، مگر بہن کی خواہشات کی تکمیل کرنے والے محمد حیات کو زمین واپس ملتی دیکھنا نصیب نہیں تھی۔ وہ یوں ہی بہن کی بد دعائیں لیتا رخصت ہو گیا تھا اور بہن کو مردہ حالت میں پڑے بھائی پر بھی ترس نہیں آیا تھا۔ یہاں تک جب سغرا کی والدہ زندہ تھیں، انہوں نے 1-2 بار سغرا کو اس حقیقت سے آگاہ کیا تھا کہ زمین لمبے عرصے کے لیے ٹھیکے پر دی گئی ہے، مگر سغرا کے برین واشنگ کچھ اس انداز سے کی گئی تھی کہ اس نے اپنی والدہ کی بات کا بھی یقین نہیں کیا تھا اور الٹا الزام لگاتے ہوئے کہا تھا کہ آپ محض مجھے میرا حق لینے سے روکنا چاہتی ہیں، آپ اپنے بیٹے کے ساتھ مل کر مجھ پر ظلم کر رہی ہیں۔ جب ماں کو یقین ہو گیا کہ اس کی منتیں اور دلائل کسی کام نہیں آئیں گی تو وہ خاموش ہو گئی تھی۔ ماں کی خاموشی کو سغرا نے اپنی جیت سمجھ لیا تھا اور آج تک سمجھے رکھا تھا۔ خیر، جیسے تیسے جنازہ ہوا اور محمد حیات کو دفنا دیا گیا۔ آج اس کے بھائی کو مرے 1 سال گزر چکا ہے۔ اس کے بھتیجوں کو آج پوری پنچایت کے سامنے زمین واپس ملی اور انہوں نے اسی پنچایت کے سامنے وہ زمین اپنی پھپھو کو دے دی، جبکہ گاؤں کے بزرگ جو اس زمین کے گواہ تھے اور ابھی تک زندہ تھے، انہوں نے سغرا کو حقیقت بتائی تو اپنی ماں اور بھائی کا یقین نہ کرنے والی سغرا آج غیروں کا یقین کر کے دھاڑے مار مار کر روئی تھی۔ اس نے بھری پنچایت میں تسلیم کیا تھا یہ سب کچھ اس کے شوہر نے اس سے بھڑکا کر کروایا تھا، مگر اب پچھتائے کیا ہو جب چڑیا چگ گئی کھیت۔ معززین علاقے نے سغرا کے حصے کی زمین اس کے انکار کے باوجود اس کے حوالے کر دی اور باقی زمین اس کے بھتیجوں کو دے دی۔ بھتیجوں نے معززین علاقے کی موجودگی میں اپنی جائیداد میں سے اپنی بہنوں کا حصہ الگ کر کے ان کو دے دیا اور کہا کہ انہیں اپنے والد صاحب جیسے انجام سے بہت ڈر لگتا ہے۔ اللہ حافظ۔